बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुदस्सिर इकबाल चैनल आप देख रहे हैं। जनाब, बैरिया टाउन से मुतल्लिक रोज़ नित नई ख़बरें, नित नई चीज़ें सामने आती रहती हैं। आपको याद है कि जब बैरिया टाउन कराची से मुतल्लिक केस सुप्रीम कोर्ट में लगा, उसके बाद एक तवील समातें हुई। समात के बाद ऑर्डर आ गया, और ऑर्डर जब नैब के मामला कुछ इन्वॉल्व हुए, नैब को ऑर्डर दे दिया गया, तो ये चीज़ें कदरे कहते हैं ना कि ट्रैक पर आ गई। उसके बाद मलिक रियाज के हवाले से 190 मिलियन पाउंड केस का हवाला चला, और उनकी और उनके साहबजादे को इश्तिहारी करार दिया गया। फिर उनके असासे ज़ब्त हो गए। असासों की हमने तफसीलात भी अपनी पिछली वीडियोस में बताई कि वो कौन कौन से असासे जो मुंजमद हुए और किस किस तरह से उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई हुई। ये सारा एक अमल आप देख रहे हैं। वो पिंडी है, उसके हेड ऑफिस, कॉरपोरेट ऑफिस, वहाँ पर और बाकी चीज़ें हैं। बैरिया टाउन कराची से मुताल्लिक सुप्रीम कोर्ट के केस में ही ये मालूम हुआ कि यहाँ 16,690 एकड़ ज़मीन वो क्लियर है, और बाकी ज़मीन पर तहकीकात की जा रही कि उनके पास ये ज़मीन कहाँ से आई है। तो ये पूरा सर्वे जो पेश किया गया, उसके बाद मामला फिर साथ ही साथ बैरिया टाउन को जो पैसे जमा करवाने थे वो जमा करवाने के ऑर्डर हुए, और साथ कुछ पैसे जो सुप्रीम कोर्ट से सिंध हुकूमत को ट्रांसफ़र होना वो भी शुरू हो गए। अब इस सारे अमल में 190 मिलियन पाउंड का केस सबसे ज़्यादा अहमियत का हामिल हो गया। लोगों ने कहा कि इमरान खान की वजह से मलिक रियाज फंस गए हैं, और मलिक रियाज का जो 190 मिलियन था वो इमरान खान के दौरे हुकूमत में जहाँ जाना चाहिए था वहाँ की बजाय बैरिया टाउन के जो पैसे हैं उसकी सेटलमेंट में आ गया। तो ये एक इल्ज़ाम बहरहाल उन पर यह भी लगाया गया, क्योंकि इसमें मनी लॉन्ड्रिंग का इशू था। अब मनी लॉन्ड्रिंग के क्या मामला थे, ये बैरिया टाउन के जो मलिक रियाज हैं वो और NCA नेशनल क्राइम एजेंसी लंदन उनके मामला थे, वो बहरहाल सेटल हुए। अब पिछले एक आध दिन से एक चीज़ गर्दिश कर रही है, वो मलिक रियाज के बयानात के हवाले से। मैं आपको ये पूरा पढ़ के सुनाता हूँ कि सरबरा बैरिया टाउन मलिक रियाज का हम बयान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ हम वतनों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आज बहुत मजबूर होकर बैरिया टाउन के तमाम मुलाज़मीन, मकीनों, बिजनेसमैनों और दीगर तमाम शराकतदारों के साथ साथ पाकिस्तानी अवाम से मुखातिब हूँ, और अपना मौक़िफ़ और मुक़द्दमा भी आपके सामने रखना चाहता हूँ। अरबाब इख्तियार को भी बताना चाहता हूँ कि गुज़श्ता दिनों मुझ पर एक सियासतदान के ख़िलाफ़ वादा माफ़ गवाह बनने के लिए हद से ज़्यादा दबाव डाला गया, ताकि मैं ऐसा करके बाकी सब लोगों की तरह क्लियर हो जाऊँ। लेकिन मैंने अपने ज़मीर की आवाज़ को सुनते हुए ये फ़ैसला किया कि मैं सियासतबाजी में किसी का भी फ़रीक नहीं बनना चाहता। मैं ज़ाती तौर पर यह समझता हूँ कि मुझे किसी भी किस्म की सियासी कार्रवाई में मुलव्वस नहीं होना चाहिए। जो कुछ बैरिया टाउन मेरे और मेरे ख़ानदान के साथ इस वक्त हो रहा है, और इस पर मैं इंतहाई रंजीदा हूँ, क्योंकि ये सिर्फ मुझ पर असरअंदाज नहीं होगा, बल्कि इसका असर उन हज़ारों मुलाज़मीन और कारोबारी अफराद पर भी पड़ेगा जो इस अजीम व शान मंसूबे के साथ मुंसलिक हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बैरिया टाउन के अकाउंट्स मुंजमद करके और प्रॉपर्टीज़ ज़ब्त करके हज़ारों मुलाज़मीन की तनख्वाहें रोक दी गई हैं, जिससे इन मुलाज़मीन से मुंसलिक लाखों ख़ानदानों के मुश्किलात भी बढ़ गई हैं। आगे इस बयान में लिखा जाता है कि आप सब जानते हैं कि मैंने सख्त मेहनत से पाकिस्तान में जदीद रिहायशी मंसूबों को मुतारिफ़ करवाया, और दुनिया भर में रियल स्टेट के बिज़नेस में बैरिया टाउन का एक मुनफरिद मकाम है। मैं अरबाब इख्तियार को ये भी बताना चाहता हूँ कि मुझे या बैरिया टाउन को आप जिस तरीके से डुबोना और ज़ब्त करना चाहते हैं, तो फिर शायद ही पाकिस्तान में कोई बिज़नेस करने आए। मैं ये भी वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि हर दौर में मुख्तलिफ़ हेलो बहानों से मुझे ब्लैकमेल किया गया। मैं ये अच्छी तरह से जानता हूँ कि पाकिस्तान में कारोबार करना कितना मुश्किल है। हर शख्स जो इक़्तिदार में रहा या अरबाब इख्तियार का हिस्सा रहा, वो मुंह खोल कर अपना हिस्सा मांगता है। अब मैं अवाम के सामने 190 मिलियन पाउंड और अलकादिर ट्रस्ट केस के हकीकत भी रखना चाहता हूँ, ताकि रिकॉर्ड दुरुस्त हो। मुझे जब 190 मिलियन पाउंड वापस मिले तो मैं इस बात का सबूत था कि बरतानवी एजेंसी NCA ने
مجھ پر کسی قسم کے الزام سے کلیئر کر دیا ہے اور مجھ پر کسی قسم کا کوئی مجرمانہ فعل کا الزام بھی عائد نہیں کیا گیا۔ تو یہ 190 ملین پاؤنڈ سپریم کورٹ کو دینے کے لیے خود کہا تاکہ میں اس زمین کی ادائیگی کر سکوں جس کا ریٹ مارکیٹ ریٹ میں سے بھی 4 گنا زیادہ لگایا گیا۔ آگے بیان میں لکھتے ہیں کہ میں آپ سب کو یہ بھی بتا دینا چاہتا ہوں کہ نہ تو میں کوئی ہیروئن اسمگلر ہوں، نہ پیسے کسی غلط کاروبار سے کمائے، اور یہی وجہ تھی کہ تمام تحقیقات مکمل کرنے کے بعد برطانوی کرائم ایجنسی نے مجھے تمام الزامات سے کلیئر کیا۔ اب مجھے اور میری فیملی کو تنگ کیا جا رہا ہے کہ میں وعدہ معاف گواہ کیوں نہیں بننا۔ میں عمر کے جس حصے میں ہوں، میں اللہ کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں کہ اگر اسی طریقے سے پاکستان میں بزنس مینوں کے ساتھ سلوک روا رکھا گیا تو پھر ملک میں سرمایہ کاری کا کوئی بھی نہیں سوچے گا۔ آپ سب جانتے ہیں کہ میں نے پاکستان کی تعمیر و ترقی میں غیر معمولی کردار ادا کیا۔ زلزلہ ہو یا سیلاب، تعلیم کا معاملہ ہو یا صحت، غریب لوگوں کی مدد کرنی ہو یا انہیں باعزت طریقے سے 3 وقت کا کھانا کھلانا ہو، کھیل کا شعبہ ہو یا فلاحی کام، کوئی ایسا شعبہ نہیں تھا جس میں بحریہ ٹاؤن نے آگے بڑھ کر اپنا کردار ادا نہ کیا ہو۔ بحریہ ٹاؤن کے ملک بھر میں دسترخوانوں پر آج بھی لاکھوں افراد مفت کا کھانا باعزت طریقے سے کھاتے ہیں۔ میں نے اپنی والدہ کے نام پر ٹرسٹ قائم کیا۔ اسپتال، سکولز عام لوگوں کے لیے فری میں تعلیم اور صحت کی سہولیات فراہم کر رہے ہیں۔ میری گزارش ہے کہ میری وجہ سے ان لوگوں کا نقصان نہیں ہونا چاہیے جو بحریہ ٹاؤن سے منسلک ہیں۔ میں اپنی صفائی میں تو تب کیس لڑوں گا جب مجھے انصاف ملنے کی امید ہو، لہٰذا میں اپنا مظلوموں کا، مزدوروں کا اور ان یتیم بچوں کا مقدمہ اللہ کے ہاں پیش کرتا ہوں جو اس عظیم منصوبے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور اللہ نے مجھے استطاعت دی، میں ان کی خدمت کر رہا ہوں۔ میرا مقصد آپ کو صرف حقائق بتانا تھا جو کہ میں نے منوان آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں۔ اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ اس تمام تر صورتحال میں میرا قصور کیا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ تو جناب یہ ہے وہ بیان جو ملک ریاض کے نام سے باقاعدہ یہ شعر ہو رہا، اور بہت سے لوگ اس بیان کو لے کر باتیں کر رہے تھے، لیکن ملک ریاض صاحب کی جانب سے جو ان کا ویریفائڈ سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے وہاں اس بیان کی تردید آ گئی، یعنی ایسا کوئی بھی بیان ان کی جانب سے نہیں دیا گیا۔ میں وہ بھی پڑھ لیتا ہوں، اسکرین پر بھی آپ دیکھ لیں گے ان کا یہ جو ٹویٹر پر دیا گیا بیان ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر مجھ سے منسوب حالیہ بیانات کی واضح تردید کرتا ہوں۔ بحریہ ٹاؤن سے متعلق معاملات کا قانونی فورم پر سامنا کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں میں نے کوئی بیان جاری نہیں کیا ہے۔ میری اور بحریہ ٹاؤن کی طرف سے کوئی بھی بیان صرف میرے ویریفائڈ اور بحریہ ٹاؤن کے آفیشیل اکاؤنٹ سے ہی جاری ہوگا۔ تو یہ ہے جناب اصل حقیقت اس سارے بیان کی اور اس کو رد کرنے والے معاملات کی۔ اسپیکولیشن بہت زیادہ ہوئی، اور اسی اسنا میں ہم نے یہ دیکھا بحریہ ٹاؤن کی مارکیٹ پہ ایک دم اس دن اثر ہوا، قیمتوں پر پریشانی ہوئی انویسٹرز کو، وہاں پر کام کرنے والے لوگوں کو، لیکن پھر اس کے بعد یہ بیان کی تردید جب آ گئی تو معاملات اب کلیئر ہے۔ بہرحال اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ بحریہ ٹاؤن میں جو قانونی معاملات اور ملک ریاض سے جڑے ہیں چیزیں وہ بتانے کی ہم کوشش بھی کریں گے تو آپ کو بر وقت آگاہی ملتی رہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔